औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामाईन ग्रामी, मैं आपका होस्ट इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर फराम जलालपुर पीरवाला आपकी खिदमत में मैं जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है माह मई 2026 2026। वो तीन बुर्ज जो कि आला सतह पर रहेंगे, किस्मत की हाईएस्ट पीक पर रहेंगे, जिनकी किस्मत उनका पीछा करेगी, दौलत इज्जत शोहरत उनका पीछा करेगी, और वो किस चीज़ में लकी रहेंगे हम ये आपको बताएंगे कि ताकि उनको बर वक्त खबर हो और वो अपने आप को अच्छी तरह ऑर्गेनाइज कर सकें। तो चलिए इस सिलसिले में चलते हैं। माह मई 2024 लकी जोडिक साइन ऑफ द मई 2026 फर्स्ट कैंसेरियन सरतान बुर्ज वाले पहले ये लकी हैं। तो इनको किस चीज़ में इनकी किस्मत बुलंद रहेगी? खाना नंबर 1, 2, 3, 5, 7, 9, 10 और 11, यानी कि शख्सियत बुलंद रहेगी, पैसे की आमद होगी, ज़राए आमदनी बढ़ेंगे, अंदरून मुल्क सियासी समाजी इक़्तिसादी सफ़र कामयाब होंगे, मुफ्त दौलत मिलेगी, अजीज़ रिश्तेदार ससुराल रिश्तेदार बहन भाई साथ देंगे, किस्मत बुलंद रहेगी, कोई बड़ा इनाम या मुफ्त दौलत निकल सकती है, प्राइज बाउंड लॉटरी भी निकल सकती है, बे औलाद को औलाद हो सकती है, जवान औलाद के मसाइल हल होंगे, मंगनी हो सकती है, मोहब्बत भी आपका साथ देगी, किस्मत बुलंद रहेगी। मियाँ बीवी के ताल्लुकात ज़बरदस्त रहेंगे, लड़ाई झगड़े हैं, नौबत तलाक तक तो आप राजीनामा कर सकते हो। जिनकी शादियाँ ताहाल नहीं उनकी शादियाँ हो जाएंगी, बहुत लकी। दूसरी शादी वाले भी कामयाब नजर आते हैं। शरारती कारोबार में बड़ा फायदा है। इसके अलावा किस्मत बुलंद रहेगी, हाई लेवल पर बैरून मुल्क जाना चाहते हैं सरतान बुर्ज वाले तो जा सकते हैं। माँ की सेहत दुरुस्त होगी, कानूनी उलझनें सुलझ जाएंगी, मुकाबले का इम्तिहान CSS PCS जो भी इम्तिहान है सब में वो कामयाब हो जाएंगे और वज़ाइफ लग जाएंगे, बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले हैं। और जो यूट्यूब से काम करते हैं या बोल कर या कमाते हैं वो भी ये सरतान बुर्ज में बहुत कमाएंगे। कारोबार ज़बरदस्त रहेगा, कारोबार की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर हो सकते हैं। दोस्तों, अब आप साथ देंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी, कारोबारी फ़वायद मिलेंगे। लकी ऑफ द लकी फर्स्ट लकी सरतान बुर्ज वाले रहेंगे माह मई में। तो चलिए इस सिलसिले का जो दूसरा बुर्ज है वो है जद्दी कैप्रिकॉर्न बहुत लकी रहेगा, उसकी शख्सियत हैसियत बुलंद रहेगी, बतौर लीडर वो सामने आएंगे, ज़राए आमदनी खास तौर पर बढ़ेंगे, मुफ्त दौलत आने का जो है ना मुफ्त दौलत मिल सकती है, और ज़राए आमदनी इतने बढ़ेंगे कि लोग दंग रह जाएंगे कि इनके पास पैसे कहाँ से आ रहे हैं। अजीज़ रिश्तेदार ससुराली रिश्तेदार बहन भाई साथ देंगे, अंदरून मुल्क सियासी समाजी मुआशी सफ़र कामयाब हैं, और इब्तदाई तालीम हासिल करने वाले हुनर सीखने वाले अपना जद्दी बुर्ज वाले भी बड़े कामयाब नजर आते हैं। ख़ानदान फले फूलेगा, शैतान लोग दब जाएंगे, लकी रहेंगे, और नई सवारी ऐसे चुटकियों में लें, चाहे हैवल लें, चाहे सैविक लें, चाहे वीगो डाला लें, चाहे कुछ भी लें, जेटोर 7 लें, जो भी लें वो ऐसे चुटकियों में लेंगे, जिनके औकात मेहरान की नहीं होगी वो ले लेंगे, बड़ी गाड़ियां भी ले लेंगे। ज़मीन जायदाद की खरीद फरोख्त ज़बरदस्त रहेगी और लकी रहेंगे उसमें, और किराए के मकान में तो ज़ाती घर अपना बना सकते हैं। ख़ास तौर पर किस्मत बड़ी बुलंद रहेगी, प्राइज बाउंड लॉटरी में कोई बड़ा इनाम निकलने का चांस है, मुफ्त दौलत मिलने का चांस है। जवान औलाद के मसाइल जब मंगनी शादी हाल होंगे, वो लोग जो बे औलाद हैं यकीन करो इस माह मई में इनको अल्लाह ताला औलाद से नवाजेगा जो बे औलाद हैं, और इसके अलावा मोहब्बत साथ देगी आपकी, उसके साथ मंगनी हो सकती है, किस्मत बुलंद रहेगी। बैरून मुल्क जाने के रास्ते कैप्रिकॉर्न के खुले हैं, माँ की सेहत दुरुस्त होगी, कानूनी उलझनें सुलझ जाएंगी, मजहब में दिलचस्पी होगी, और किस्मत खास तौर पर बुलंद रहेगी जिसमें मुफ्त दौलत मिल सकती है। अगर आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करेंगे तो जद्दी बुर्ज वालों को वो भी मिलता हुआ नजर आता है। आला तालीम में मुकाबले के इम्तिहान देने वाले लड़के कामयाब हैं। इसके अलावा कारोबार ज़बरदस्त रहेगा जद्दी बुर्ज वालों का। कारोबार में सरमाया लगाएं या जारी कारोबार में सरमाया लगाएं, कारोबार एक शहर से दूसरे शहर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क ले जा सकते हैं। बड़ा ज़बरदस्त माह मई है इसके लिए। इसके अलावा दोस्तों, अब आप साथ देंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी, कारोबारी फ़वायद भी मिलते हुए नजर आते हैं। तो ये इसमें जद्दी बुर्ज वाले खाना नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10 और 11 में बड़े लकी नजर आते हैं। अब चलते हैं जो इस सिलसिले का अगला बुर्ज है वो है पाइशस हाउत बुर्ज। हाउत बुर्ज वाले आपकी शख्सियत हैसियत बड़ी बुलंद रहेगी,
آپ بطور لیڈر سامنے آئیں گے، لوگوں سے اگر کوئی آپ کے کام اٹکے ہوں تو آپ نکال سکتے ہیں، ذرائع آمدنی بڑھیں گے، مفت دولت مل سکتی ہے، آپ کی آمدنی کے کئی ایک ذرائع ہو جائیں گے اور آپ کو مفت دولت بھی مل سکتی ہے۔ اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں کامیابی ہے، عزیز رشتہ دار سسرال رشتہ دار بہن بھائی آپ کا ساتھ دیں گے، اور اس کے علاوہ معاشی سفر میں آپ کے ہاتھ سے کبھی کوئی خطرہ نہیں اگر سفر کریں گے، خاندان جائیداد خاندان پھلے پھولے گا، اس میں نئے لوگوں کی آمد ہے، نئی سواری کا حصول ممکن ہے، پرانی سواری اگر چوری ہوگی تو بازیاب ہوگی، اگر خراب ہے تو اچھی طرح سے بن جائے گی، زمین جائیداد کی خرید و فروخت فائدہ مند دے گی، آپ کرائے کے مکان سے ذاتی مکان میں آ سکتے ہیں، خاص طور پر بے اولاد کو اولاد ہوگی، جوان اولاد کے مسائل جاب منگنی شادی حل ہوں گے، قسمت بلند رہے گی، پرائز بونڈ لاٹری میں کوئی بڑا انعام نکل سکتا ہے، محبت کا ساتھ ہوگا، اس کے منگنی ہو سکتی ہے۔ میاں بیوی کے تعلقات میں بہت بہتری ہے، اگر کوئی لڑائی جھگڑا تھا تو اب ختم ہوگا، عدالتوں میں کیس سے پنچایت میں سے تو اب راضی نامہ ہوگا، جن کی شادیاں تاحال نہیں ان کی شادیاں ہو جائیں گی، دوسری شادی والے بھی کامیاب نظر آتے ہیں، شراکتی کاروبار میں بھی آپ کو بڑا فائدہ اور کئی شراکتی کاروباری معاہدات طے پا جائیں گے جن میں آپ کو بڑا فائدہ ملے گا، بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہیں، ماں کی صحت درست ہوگی، قانونی بزنس لے جائیں گی، اعلیٰ تعلیم اور مقابلے کا امتحان دینے والے لڑکے کامیاب ترین ہیں، کاروبار زبردست رہے گا، کاروبار میں فائدہ ہی فائدہ ہے، نیا کاروبار کریں، جاری کاروبار میں سرمایہ لگائیں، یہ بہتر ہے۔ آپ اگر کوئی کاروبار کی سیٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، کاروبار میں آپ کا بڑا نام ہوگا۔ اس کے علاوہ دوستوں اب آپ ساتھ دیں گے، خواہشات دل پوری ہوں گی، کاروباری فوائد ہاؤت برج والوں کو ملتے ہیں۔ یہ 3 لکی برج ہیں، سرطان، جدی اور ہاؤت، یہ بہت لکی برج ہیں۔ ماہ مئی 2024 2026 3 zodiac sign Cancerian, Capricorn and a Pisces are lucky of the lucky king of the king مئی 2026۔ تو آخر میں آپ کو یہ دعا دوں گا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اور بھی فائدے زیادہ ملیں تو آپ صدقہ کریں، دال مونگی، دال مسری، باجرہ، سورج مکھی، چاول ٹوٹا ملا کر صدقہ کریں، پورا مہینہ آپ بعد نماز صبح وظائف کریں، ہفتے یاغنی 1060 بار اتوار یا فتح 499 مرتبہ سوموار یا لطیف 129 بار منگل یا کابل 930 بار بدھ یا متعالو 5 بار جمعرات یا رضا کو 308 بار جمعہ یا نورو 256 بار پڑھنے سے آپ کے تمام جو ہے نا یہ فائدے 4 گنا 5 گنا اور بھی بڑھ جائیں گے۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان آپ کے تابع کل جہان، بیمار کو شفا، مسافر کو منزل، بے روزگار کو روزگار عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے، یا اللہ ہر مسلمان کے رزق مال اولاد فصلات میں برکت عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے، اور ہر مسلمان ہر انسان کو اس کا پیار نصیب فرما دے رسول اللہ کے صدقے، اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔